वदी के मकान से बाहर निकले, मकान में बैठाए, बाहर बुर्रा खड़े हुए, अल्लाह के नबी को उसके ऊपर सवार किया जा रहा है। अल्लाह के नबी पहले बैतुल मुक़द्दस जाते हैं और वहां से फिर सफर शुरू करते हैं और मेराज होती है। कुरान उस मेराज का जिक्र इस अंदाज में करता है, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। बाबरकत है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को रात ही रात मस्जिद हराम से बैतुल मक़दिस तक। बाबरकत है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को। यहाँ लोग कहते हैं अपनी तरह मानते हैं, अपनी तरह मानते हैं। तू जाके देख अल्लाह के रसूल आसमानों पे हो गए हैं, अल्लाह के रसूल सिदरतुल मुंतहा से भी आगे बढ़ गए हैं, जिब्रील जहां तक नहीं जा सकते थे अल्लाह के रसूल वहां उससे भी आगे पहुंच गए हैं। अपने जैसा कहते हो, जरा वहां तक जाकर देखो। तुम्हारे जुमले को असरा बिअब्दिही ने खत्म कर दिया। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं गए थे, अल्लाह ले गया था। बाबरकत है असरा बिअब्दिही जो ले गया अपने बंदे को, यानी अल्लाह ले गया। और अल्लाह एक ही रात में कैसे ले गया, रात में कैसे वापस कर दिया, सातों आसमान तक कैसे पहुंचा दिया, सिदरतुल मुंतहा से भी आगे कैसे ले गया, और वहां 50 वक्त की नमाज़ें फर्ज की और वहां से वापस भी आए और रात की रात अपने घर में भी आ गए। कैसे आ गए? अल्लाह इस फहम से पाक है कि उसके बारे में ये सोचा जाए कि कैसे अल्लाह ने कर दिया। अल्लाह के बारे में ये तसव्वुर नहीं कीजिए, क्योंकि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। जहां हमारे दिमाग थक जाते हैं वहां पर हम यही कहते हैं इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह के लिए काम मुश्किल नहीं है। अल्लाह ले गया, अल्लाह के रसूल ने कभी ये नहीं कहा कि मैं गया, अल्लाह ले गया। और अल्लाह ने भी ये नहीं कहा मोहम्मद आए, अल्लाह ने भी कहा सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही। बाबरकत है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को, यानी अल्लाह ने अपनी तरफ मंसूब किया है कि मैं ले गया अपने बंदे को रात ही रात। और मेराज हुई, जन्नत और जहन्नम का दौरा किया। जरा तसव्वुर करो, अपनी आंखों से दीदार भी किया। जन्नतियों को क्या इनाम दिए जा रहे हैं, जहन्नमियों को क्या सजा दी जा रही है। उसी मौके पर आपने देखा किसी का सर कुचला जा रहा है, किसी को खून के तालाब में गोता दिया जा रहा है, किसी को उल्टा लटकाया जा रहा है मुंह के बल, और उसके मुंह में लाठी डंडे डालकर उसको कैद कराई जा रही है। कोई है जो तंदूर के अंदर गिरा है, जिनके भाग और जिनकी औरतें जल रही है। और उसी ने आपने बहुत से अज़ाबात की एक शक्ल देखी। मेरे भाइयों, एक है तस्वीर ये है जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदे मुहम्मद रसूलुल्लाह को दी, जो किसी और को नसीब नहीं हुई। कितना करीब किया ये कहना कि अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी अल्लाह ताला को देखा या नहीं देखा मुहम्मद रसूलुल्लाह को। तो इस अकीदे की इस्लाह कर लीजिए। अल्लाह के रसूल करीब तो हुए, बहुत करीब हुए, लेकिन ये साबित नहीं है कि अल्लाह के रसूल ने अल्लाह को देखा। हज़रत आयशा फरमाती है, बुखारी शरीफ की हदीस है, जो शख्स ये कहे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब था वो झूठा है, और वो ये कहे कि अल्लाह के रसूल ने अल्लाह को देखा वो भी झूठा है। क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है, मैं दुनिया की तमाम निगाहों को देख रहा हूं, लेकिन दुनिया की कोई निगाह मुझे नहीं देख सकती है। अल्लाह के रसूल पर 50 वक्त की नमाज वो एक दूसरा मामला हो जाएगा, और उस तरफ भी हमें नहीं जाना है। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं आपको कि इतने करीब कर लिया अल्लाह ताला ने, ये एहसास मिला तो जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह को मिला। आइए सुनन दारमी की रिवायत सुनाता हूं, बड़ी दिलचस्प रिवायत है, और उस रिवायत से हमें और आपको इबरत मिलेगी, और हमारे भाई जो आज तफरके में पड़े हुए हैं उनको भी इबरत मिलेगी। जरा ये देखिए, हजरत सुनन दारमी की रिवायत है। हजरत अबू ज़र गफ़ारी नबी अकरम से पूछते हैं, अरे अल्लाह के रसूल, आपने ये कैसे जान लिया कि आप अल्लाह के रसूल हैं और आपको यकीन हो गया? तो अल्लाह के नबी क्या जवाब देते हैं? सुनन दारमी सही हदीस, अल्लाह के नबी ने फरमाया, है अबू ज़र, मैं एक दिन सोया हुआ था मकामे बथा में, और आसमान से 2 फरिश्ते आए। एक फरिश्ता जमीन पर आ गया और दूसरा फरिश्ता जमीन और आसमान के बीच में रहा। जमीन और आसमान के बीच में नीचे जो फरिश्ता आया उसने उस फरिश्ते से पूछा जो जमीन और आसमान के बीच में था, हुआ क्या ये वही है जिसके पास हमें भेजा गया? नीचे वाला फरिश्ता ऊपर वाले फरिश्ते से पूछ रहा, क्या ये वही है, यानी जिसके पास हम आए हैं, क्या ये वही है? ऊपर वाले फरिश्ते ने कहा नाम, हाँ ये वही है। अब ऊपर वाला फरिश्ता क्या कह रहा है?
اس شخص کو ایک آدمی کے ساتھ تولو، اس کا وزن کرو اس کی امت میں سے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ترازو لائی گئی، مجھے ترازو کے پلڑے میں رکھا گیا اور میری امت کے دوسرے آدمی کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھا گیا۔ پھر فرشتے نے ترازو اٹھائی، فوزنت، میں تولا گیا تو میں اس کے اوپر بھاری نکلا، یعنی وہ شخص اٹھ گیا اور میرا پلڑا جھک گیا۔ ایک اور چیز اوپر والے فرشتے نے کہا زدہ بعشرہ، 10 آدمیوں کو ایک طرف رکھو اور اس محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ایک طرف رکھو، یعنی 10 کو ایک طرف اور محمد رسول اللہ کو ایک طرف۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں 10 کو ایک طرف رکھا گیا اور مجھے اکیلے ایک طرف، فوزنت بہم فرجعتہم، پھر ترازو اٹھائی گئی تو 10 کا پلڑا اٹھ گیا اور میں ان 10 آدمیوں سے زیادہ بھاری ہو گیا۔ میرا پلڑا 10 آدمیوں کے اوپر بھی بھاری تھا، یعنی 10 آدمیوں کا پلڑا ہلکا اور میں اکیلا بھاری۔ اس فرشتے نے پھر ندا دی زدہ بمئۃ، 100 آدمیوں کو ایک طرف رکھو، اس کو اکیلے ایک طرف رکھو اور ترازو اٹھاؤ، فوزنت بہم فرجعتہم، میں اکیلے ایک طرف رکھا گیا۔ پھر ترازو اٹھائی گئی، میں 100 آدمیوں سے زیادہ بھاری نکلا، یعنی 100 آدمیوں کا پلڑا اٹھ گیا اور میرا پلڑا جھک گیا، میں ان 100 آدمیوں سے زیادہ بھاری ہوا۔ اس فرشتے نے کہا زدہ بألف، 1000 کو ایک طرف رکھو اور اس کو اکیلے ایک طرف رکھو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں 1000 ایک طرف رکھے گئے، میں اکیلا ایک طرف رکھا گیا، فوزنت بہم فرجعتہم کأنی انظر الیہم ینتصرون علی من خفۃ المیزان۔ آخری شریف کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں 1000 لوگ ایک طرف، اکیلا میں ایک طرف۔ فرشتے نے ترازو اٹھائی، تولا، 1000 کا پلڑا اٹھ گیا، میں اکیلا جھکا ہوں، میرا پلڑا بھاری تھا۔ اللہ کے نبی نقشہ کھینچتے ہیں فَأَنِّي أَنظُرُ إِلَيْهِمْ، 1000 لوگ ترازو کے اوپر اتنے ہلکے ہوئے، اتنے ہلکے تھے، جب مجھے 1000 کے مقابلے میں رکھا گیا، گویا کہ میں انہیں دیکھ رہا ہوں، گویا کہ میں انہیں دیکھ رہا ہوں، من خفۃ ینتصرون الی من خفۃ المیزان، بکھرے جا رہے ہیں، جیسے ترازو کے اوپر کوئی ہلکی چیز رکھی ہو اور دوسرے پلڑے پہ بھاری چیز ایسے رکھ دو تو ترازو ایک دم بیٹھے گی نیچے تو وہ ہلکا پڑا تو ٹوٹ جائے گا اور جھٹک جائے گا تو اسی ترازو ہوگی وہ بکھر جائے گی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب مجھے رکھا گیا 1000 کے مقابلے میں، گویا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ 1000 کا پلڑا ایسے بکھرا، ینتصرون علی من خفۃ المیزان، ترازو اتنی ہلکی تھی کہ وہ ادھر ادھر بکھر رہے تھے، ادھر ادھر بکھر گئے۔ آواز آئی چھوڑ دو، چھوڑ دو، اگر پوری امت کو ایک ترازو کے پلڑے میں رکھو گے اور محمد کو اکیلے ترازو کے پلڑے پر رکھو گے اور ترازو اٹھاؤ گے تو یہ شخص تمام لوگوں پر بھاری بیٹھے گا، اپنی پوری امت کی اوپر بھاری بیٹھے گا، اپنی پوری امت پر وزنی بیٹھے گا۔ ترازو یہیں پر چھوڑ دو، یہیں پر بس کرو، یعنی اگر پوری امت بھی ترازو کے پلڑے پر رکھ دی جائے اور محمد رسول اللہ کو اکیلے پلڑے پر، تو محمد رسول اللہ پوری امت سے بھاری ہوں گے، پوری امت پر وزنی ہوں گے۔ جانتے ہو یہ حدیث بتا کر اللہ کے نبی نے یہ بتا کر کہ یہ ہوا میرے ساتھ، جانتے ہو اس کی تشریح کیا ہے، اس کا خلاصہ کیا ہے؟ یہ بتا دیا کہ ایک طرف ترازو کے پلڑے پر پوری امت کو رکھ دو اور پوری امت میں بڑے بڑے اولیاء کرام ہیں، بڑے بڑے پیر ہیں، بڑے بڑے مرشد ہیں، بڑے بڑے علماء ہیں، بڑے بڑے متقی ہیں، بڑے بڑے شہداء ہیں، بڑے بڑے اولیاء کرام ہیں۔ اگر ساری امت کو ترازو کے ایک پلڑے پر رکھ دو اور محمد رسول اللہ کو اکیلے ایک طرف رکھ دو تو اولیاء کرام کا پلڑا اٹھ جائے گا، پیروں کا پلڑا اٹھ جائے گا، اماموں کا پلڑا اٹھ جائے گا، محدثین کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا، شہیدوں کا پلڑا اٹھ جائے گا اور محمد رسول اللہ ان تمام لوگوں پر بھاری بیٹھیں گے، ان تمام
लोगों पर वजनी होंगे। ये बताना मकसद है लोगों, औलिया इकराम की इज्जत अपनी जगह पर है, मुहद्दिसीन की इज्जत अपनी जगह पर है, पीरों का वलियों का एहतराम जरूरी है, लेकिन इज्जत तो एहतराम है जो वजन जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह का है तो किसी का नहीं हो सकता है। और मेरे नबी पीरों पे भारी, वलियों पे भारी है, और शहीदों पे भारी, इमामों पे भारी, मुहद्दिसीन पे भारी। मतलब ये है कि अगर कभी जिंदगी में कोई बात आ जाए, रसूल का फरमान आ जाए, एक तरफ इमाम का कौल आ जाए, एक तरफ मुहद्दिस का कौल आ जाए, एक तरफ पीर का कौल आ जाए, एक तरफ किसी वली की बात आ जाए और दोनों टकरा जाए, रसूल कुछ कह रहे हो और औलिया किराम कुछ कह रहे हो, पीरों मुर्शिद कुछ कह रहे हो, तो सुनो, कसम है तुम्हें उस साथ की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, पीरों की बात छोड़ देना, इमामों की बात छोड़ देना, बुजुर्गों की बात छोड़ देना, मुहद्दिसीन की बात तो छोड़ देना, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात को मत छोड़ना, इसलिए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का वजन सबसे ज्यादा है। पूरी उम्मत तराजू पे एक बड़े पे रखी जाए तो काबे के रब की कसम अकेले मोहम्मद रसूलुल्लाह का मुकाबला नहीं कर सकती है। जिस तरीके से नबी का वजन पूरी उम्मत पर सबसे ज्यादा, इसी तरीके से नबी अकरम की ज़बान से निकला हुआ एक जुमला तराजू के एक पल्ले पे रख दिया जाए, इमामों, पीरों, वलियों, मौलवियों, मुहद्दिसों के सारी जिंदगी के अहवाल, सारी जिंदगी के अफआल तराजू पे दूसरी तरफ रख दिए जाए, रब्बे काबा की कसम, हम जैसे तमाम मुल्ला मौलवी, तमाम पीरों वली, तमाम मुहद्दिसीन की पूरी जिंदगी के अहवाल मिलकर भी नबी अकरम के एक कौल के बराबर नहीं हो सकते हैं, एक कौल का मुकाबला नहीं कर सकते हैं, एक फेल का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। दूसरी तरफ हम बात दीगर यूं कह देते हैं, नबी अकरम की एक रकात, नबी अकरम की जिंदगी की एक वक्त की नमाज तराजू के एक पलड़े पे रख दी जाए, मौलवी जर्नीस की जिंदगी की पूरी इबादत तराजू के दूसरे पलड़े पे, पीरों की इबादत तराजू के दूसरे पलड़े पे, इमामों की इबादत तराजू के दूसरे पलड़े पर, मुहद्दिसीन की नमाज और रोजे और इबादत तराजू के दूसरे पलड़े पर, सारी उम्मत इस्लामिया के अमल तराजू के एक पलड़े पर, और मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी की 5 वक्त की नमाजों में से एक वक्त की नमाज तराजू के पलड़े पर रख दी जाए तो रब काबा की कसम पूरी उम्मत इस्लामिया की इबादतें तराजू के पलड़े पर हल्की हो जाएगी और मोहम्मद रसूलुल्लाह की एक वक्त की नमाज का पलड़ा झुक जाएगा। क्यों? इसलिए कि मोहम्मद को अल्लाह ने रसूल बना कर भेजा है। मेरे भाइयों, वो पैगंबर है, ये खैर नसीब की है, ये भलाई से नवाजा है। यही मेरे भाई अगर संजीदगी से सोचे तो कोई लड़ने वाली बात नहीं है, कोई लड़ने वाली बात नहीं है, क्योंकि हम ये कहते हैं बुजुर्गों का अदब जरूरी है, बुजुर्गों का एहतराम जरूरी है। जो इमामों को गाली दे, इमामों की शान में गुस्ताखी करे, हमारा मर्तबा ज़िक्र और हमारे मसलक का अकीदा सुन लो। जो बुजुर्गों इमामों को गालियां दे वो मुसलमान तो बहुत दूर की बात, वो अहले हदीस भी नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि अहले हदीस का उसूल, अहले हदीस का ज़ाब्ता ये है, जहां अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी मोहतरम है, इमाम शाफी भी काबिल इज्जत है, इमाम मालिक की बात भी सुनी जाती है, इमाम अहमद इब्न हंबल के अक़वाल व अफ़आल भी देखे जाते हैं, लेकिन वक्त होने के एतबार से, दलील होने के एतबार से तरजीह जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के अक़वाल व अफ़आल को दिया जाता है। मेरे भाइयों, हम इमामों की इज्जत करते हैं, हम इमाम शाफी का एहतराम करते हैं। जो इन बुजुर्गों को गाली दे, मुसलमान तो बहुत दूर की बात, कुजा वो अहले हदीस भी नहीं हो सकता है। मेरे भाइयों, ये हमारा अकीदा है, हमारे इस अकीदे पर सर्फ लगाने की कोशिश मत करो। हम किसको गाली दे, हम किसको बुरा भला कहे, अबू हनीफा हमारे थे, इमाम शाफी हमारे थे, इमाम मालिक हमारे थे, हम किसको गाली दे, हम किसी पर सर्फ लगाए कि हमारी ईमान पर सर्फ लगती है, हम अबू हनीफा को कैसे बुरा भला कह सकते हैं जिनका अकीदा ये था, इज़ा सहल हदीस मोहम्मद अली, जब सही हदीस की जाए तो उसी पर अमल कर लो, वही मेरा मज़हब है। हम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को कैसे गलत कहते हैं, हम इमाम शाफी को कैसे कहते हैं, वो ये कहने पर मजबूर है मेरी बात अगर रसूल की बात से टकरा जाए तो मेरी बात को मत मान देना। हम इमाम मालिक और इमाम अहमद इब्न हंबल को कैसे गलत कहें कि इमाम मालिक मदीना में पढ़ा रहे हैं और अपने ताबा से कह रहे हैं अगर मेरी बात इस साहिब कुरान से टकरा जाए तो इस कब्र के पीछे
کیونکہ سب کو معلوم تھا جو مقام محمد رسول اللہ کا وہ کسی کا نہیں ہے، جو درجہ محمد رسول اللہ کا وہ کسی کا نہیں ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ہمیں اولاد کو سمجھنا چاہیے، ہمیں اولاد کو محمد رسول اللہ کے مقام و مرتبے کو سوچنا چاہیے کہ کیا مقام و مرتبہ ہے۔ سیرت کا موضوع یہ ہے، ارے جس رسول پر اللہ درود بھیجتا ہو، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ درود بھیجتا ہے۔ اللہ کا درود کیا ہوتا ہے وہ بھی بتا رہا ہوں۔ اے ایمان والو، اللہ درود، ان اللہ و ملائکتہ، اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ صلو کما صلو، تم بھی درود بھیجو، تم بھی نبی اکرم پر درود سلام بھیجو۔ اللہ کا درود یہ ہے کہ بے شمار رحمتیں کو اپنے نبی پر نازل کرتا ہے، اور فرشتوں کا درود ہماری طرح ہے، جیسے ہم نبی پر درود پڑھتے ہیں فرشتے بھی ویسے ہی درود پڑھتے ہیں۔ اللہ کا نبی پر درود بھیجنا یہ ہے کہ اللہ اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے۔ جب اللہ نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تم بھی ہمارے نبی پر سلام بھیجو اور درود پڑھو، اللہ کے رسول نے اس کی تعلیم دے دی، اور نماز کے اندر، قعدے کے اندر، تحیات کے اندر سلام اور درود دونوں چیزیں بتا دی۔ السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور درود بھی بتا دیا، اللہم صلی علی محمد، اللہم بارک علی محمد۔ جس نبی پر اللہ درود بھیجتا ہو، اللہ رحمتیں بھیجتا ہو، اللہ رحمتیں نازل کر رہا ہو، ذرا تصور کرو اس رسول کا مقام کیا ہوگا، اس رسول کی عزت و احترام کتنی زیادہ ہونی چاہیے ہماری اور آپ کی نظر میں۔ آنکھ بند کر کے میرے نبی کی بات مان لو، کیونکہ میرا نبی جب بولتا ہے وہ اپنی مرضی سے نہیں بولتا ہے۔ آئیے ایک چیز کی طرف اور اشارہ کر دوں، میں زیادہ کہیں لمبا نہیں کھینچوں گا، مجھے ٹائم کا خیال ہے۔ میرے بھائیوں، ایک چیز کی طرف اور اشارہ کر دوں، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اے میرے حبیب، ہم نے آپ کو خیر کثیر سے نوازا، ہم نے آپ کو بہت سی بھلائیوں سے نوازا، انہی بھلائیوں میں سے حوض کوثر دیے اور شفاعت کبریٰ دیے۔ آپ کو معلوم ہوگا قیامت کا دن ہوگا، سارے پیغمبر پریشان ہوں گے، لوگ جائیں گے آدم کے پاس، آدم منع کر دیں گے، نوح کے پاس جائیں گے، نوح بھی منع کر دیں گے، یحییٰ کے پاس جائیں گے، یحییٰ بھی منع کر دیں گے، زکریا کے پاس جائیں گے، زکریا بھی منع کر دیں گے، یعقوب کے پاس جائیں گے، یعقوب منع کر دیں گے، یوسف کے پاس جائیں گے، یوسف منع کر دیں گے، موسیٰ کے پاس جائیں گے، موسیٰ منع کر دیں گے، ابراہیم کے پاس جائیں گے، ابراہیم منع کر دیں گے، عیسیٰ کے پاس جائیں گے، وہ بھی منع کر دیں گے، اور سارے کے سارے پیغمبر سب کو محمد رسول اللہ کے پاس بھیج دیں گے۔ اے نبی جاؤ، نبی اکرم کے پاس جاؤ، وہی شفاعت کر سکتے ہیں۔ محمد رسول اللہ کے پاس جب یہ لوگ آئیں گے، غور کرو، کہیں گے اللہ کے نبی، اے اللہ کے رسول، ہمارے لیے شفاعت کروائیے، ہم گناہگار ہیں، ہم سے یہ خطائیں ہوئی ہیں، اے اللہ کے نبی میرے لیے اللہ سے شفاعت کیجیے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، بخاری شریف کا چیپٹر ہے، بخاری شریف کے صفحات پر ذرا منظر ڈالیے، اللہ کے نبی اپنے لوگوں کو ساتھیوں کو دیکھیں گے اس پریشان حالی کے اندر، تو نبی اکرم کو ان پر ترس آ جائے گا۔ اللہ کے نبی اٹھیں گے، لیکن اللہ کو کیسے منائے، اللہ سے دعا کیسے مانگے، اللہ سے ڈائریکٹ کیسے پکارے، فوراً سجدے میں گر جائیں گے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس وقت میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کروں گا، اللہ کی حمد و ثنا کیا نکلے گی میری زبان سے یہ مجھے ابھی نہیں معلوم، قیامت کے دن میدان محشر میں میری زبان سے کیا کیا نکلے یہ مجھے ابھی نہیں معلوم۔ اللہ جو میری زبان سے نکلوائے گا میں ان باتوں میں اللہ کی تعریف کروں گا، یہاں تک کہ آواز آئے گی، ارفع راسک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھاؤ، اے میرے حبیب اپنا سر اٹھاؤ، اے میرے نبی اپنا سر اٹھاؤ، سل مانگو، کیا مانگتے ہو تو تمہیں دیا جائے گا، وشفی تشفع، شفاعت کرو گے تو شفاعت قبول بھی کی جائے گی۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانگو، تب اللہ اجازت دے گا، اللہ اجازت دے گا۔ اسی طرح اشارہ کیا گیا، لا یتکلمون الا من نزل، قیامت کے دن کوئی اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کی جرات نہیں کرے گا، کوئی بات کرنے کی جرات نہیں کر سکتا مگر اللہ جس کو اجازت دے، اس وقت اللہ محمد کو اجازت دے گا، ارفع راسک، سر اٹھاؤ، سر دے گا، مانگو تمہیں دیا جائے گا، وشفی تشفع، شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول کی جائے گی۔